आपका हमारे चैनल न्यूज़ ब्लास्ट में स्वागत है। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकॉन को दबाना ना भूले ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। बहुत बदल गया है जब से मोदी आया है हुकूमत में। तो आप देखिए कि माइनॉरिटीज के खिलाफ जो कुछ इंडिया में हो रहा है, बिल्कुल कोई मोदी गवर्नमेंट उसमें कोई चेक रखने को तैयार नहीं। इसी तरह जो LOC से हो रहा है, और फिर इसके साथ आप अगर इसको जोड़ दें कश्मीर के अंदर जो वादी में आजकल हालात हैं, उनसे भी जरूरत है इंडिया की तवज्जो हटाने की या दुनिया को ये बताने की कि पाकिस्तान की तरफ से इन्फिल्ट्रेशन होती है, चुनाचे हमें फायर करना पड़ता है। इन सारी चीजों के ऊपर जो भी रऊफ भी बात कर रहे थे, एक अमेरिका का रोल है जहां इसको एक एनकरेजमेंट मिली है, और उसकी वजह से इंडिया का हर रोज मौकफ, उसका कॉन्डक्ट, उसकी अप्रोच वो बड़ी टफ होती जा रही है। आप इसको चाइना के लिए देखें कि डॉकलम में क्या हुआ है। नहीं, मुझे जल साहब ये वाजे वाजे कर दीजिएगा कि सिर्फ ये बॉर्डर को पे एंगेज रखने के लिए सिर्फ ये फायरिंग तक मामला है। भारत इस वक्त क्या उसका जंगी जुनून, वो जंग के मूड में है, ज्यादा एग्रेशन दिखाना चाहता है, नहीं, क्या क्या देखें मौरिकात क्या हैं? देखें LOC को क्रॉस तो नहीं किया गया कहीं भी, और ना ही मेरा ख्याल है कि वो क्रॉस करने के काबिल हैं इस तरह के, वो क्रॉस करने और दूसरी साइड से उनको डिटर नहीं किया जाएगा। लेकिन आप सेफ रेंज पे बैठ के वहां से गन्स के जरिए, मुख्तलिफ वेपन्स के जरिए आप मोर्चों को भी इंगेज करते हैं, पीछे सिविल पॉपुलेशन को इंगेज करते हैं। मकसद उसमें दोनों है, एक तो खौफ राज फैलाना और अपनी अजारादारी, अपनी अथॉरिटी बताना कि हम ये कर सकते हैं। जी दूसरी तरफ ये भी है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी को आप ये बताते हैं कि हम इसलिए ये फायरिंग करते हैं कि पाकिस्तान जो है वो दहशतगर्दी करवाता है, उधर से टेररिस्ट आते हैं और हमें ये रोकने के लिए करना पड़ता है, क्योंकि उससे कश्मीर को जोड़ते हैं और फिर कश्मीर का वो कहते हैं कि जी कश्मीर में जंगे आजादी नहीं, बल्कि आजादी की तहरीक नहीं, बल्कि ये पाकिस्तान जो इन्फिल्ट्रेटर भेजता है उनकी वजह से ये काम हो रहा है। तो मकासद पॉलिटिकल भी हैं और मिलिट्री उसके ऑब्जेक्टिव भी मौजूद हैं कि वो यहाँ पे जितना भी ज्यादा से ज्यादा नुकसान कर सके करें। तो उस लिहाज से मोदी के आने के बाद ये एक्टिविटी बहुत बढ़ गई। बिल्कुल सही। मैं रऊफ साहब आपसे अब जानना चाहूँगा, दूसरे मामले पर आते हैं, इंडिया और चीन की जो फौजें आमने सामने, एक तरफ यहाँ LOC को एक्टिव किए हुए है भारत, वो कितना खतरा है दूसरे एंगल पे जहाँ चीन सामने, और बड़े सख्त किस्म के बयान आए, तर्जुमान चीनी वजारत दिफा ने कहा कि पहाड़ को हिलाना आसान है जबकि लिबरेशन आर्मी को हिलाना मुश्किल काम है, और चीन ने यह दावा किया है कि बॉर्डर क्रॉस किया है भारतीय फौजियों ने और वो हमारी ज़मीन पर आए थे। देखिए, मैं एक बात तो ज़रूर कहूँगा कि वंस अगेन मोदी के साथ जो उनकी एक पॉलिसी में एक बेसिक शिफ्ट आई है, वो एक हेजमानिक अप्रोच जो है ना, एक डोमिनेट करने की अप्रोच जो है, उनका एक मेजर कंपोनेंट बना है उनकी पॉलिसी का। अब चाइना के साथ जो उनका पास्ट है, 1962 में जो लड़ाई हुई थी वो मतलब एक इलेक्ट्रिफाइंग पेस के ऊपर हुई थी और कंप्लीट एनाइलेशन थी इंडिया की उसमें, और वो उसके ऊपर ख़त्म हुई, तो वो बड़े सेंसिटिव हैं, बड़े कॉन्शियस हैं इस चीज़ से। लेकिन इसके साथ साथ अमेरिका की जो अलाइनमेंट है इस वक्त इंडिया के साथ, और उसकी एक बेसिक ऑब्जेक्टिव है कंटेन चाइना, तो लाजमी बात है कि एक एग्रेशन, लेवल ऑफ एग्रेशन वो पाकिस्तान की तरफ भी आ रहा है और वो लेवल ऑफ एग्रेशन जो है वो चाइना की तरफ भी है। बट क्या भारत और अफोर्ड कर सकता है दो बॉर्डर्स पे एंगेज होना, कि एक तरफ वहां पर भी एंगेज रहे और वो बड़ा बॉर्डर है, वहां पर बहुत फौज तैनात करने की जरूरत है, और यहाँ LOC पर भी? देखिए, एक छोटी सी बात कर लूं कि जो इलाके के छोटे ममालिक हैं ना, जिसमें भूटान शामिल है, जिस जी जहाँ ये सिक्किम में जो आप जिक्र कर रहे हैं उसमें ये थ्री कंट्री इशू है, इंडिया, चाइना और भूटान का है, वहाँ उनको वो डोमिनेट करने, पॉल को हो गया, और इस तरह से श्रीलंका को भी उसने कोशिश की, श्रीलंका में तो उसने वो डिसरप्शन भी की, आपको जी पता है उसमें जो कुछ हुआ था सारा कुछ। तो वो एक है, एक कंपोनेंट है, हेजमानिक कंपोनेंट है जो कि ज़्यादा सामने आके आपको नज़र आ रहा है कि जी वो इस वक्त वो खित्ते को डोमिनेट करना चाह रहा है, और पाकिस्तान सेकेंड स्ट्रिंग में आता है कि पाकिस्तान को भी डोमिनेट करना है, शायद ये जो LOC की वायलेशन है उसका एक हिस्सा। अब चाइना जो है, इट्स अ चाइना इज अ डिफरेंट बॉल गेम ऑल टुगेदर। अब चाइना के साथ कॉन्फ्रंटेशन जो है, मेरा नहीं ख्याल कि इंडिया चाहेगा कॉन्फ्रंटेशन चाइना के साथ, ठीक है, और अगर ये कॉन्फ्रंटेशन हो रही है जो सामने आ रही है, तो मेरा ख्याल है कि इसमें जो उनकी तरफ से जो फॉरेन कंपोनेंट है ना, वो कंटेनिंग चाइना पॉलिसी का जो चक्कर है, फिर आप उसको CPEC के साथ लिंक करें, उसको OBOR के साथ लिंक करें, कि ये जो इकोनॉमिक टेक ऑफ हो रहा है रीजन में जिसमें कि पाकिस्तान विल बी वन ऑफ द मेजर बेनिफिशरीज, शायद उसको रिटार्ट करने के लिए एक एक एक, एक और महाज खोलने की कोशिश की जा रही है। लेकिन मैं नहीं फील करता कि इससे कोई मेजर स्पार्क ऑफ होगा और कोई मेजर लड़ाई की तरफ बढ़ेगा। इंडिया अफोर्ड ही नहीं कर सकता उस किस्म की सिचुएशन, बिकॉज इंडिया खुद एक इकोनॉमिक डेवलपमेंट के पैराडाइम में आया हुआ है और वो नहीं चाहेंगे कि उसको कोई सेटबैक हो। सो ये
اپیرنٹلی ایسا لگ رہا ہے کہ شاید وہ امریکہ کے بحث کے اوپر ایک لیول آف ٹینشن, ایک لیول آف اگریشن جو ہے اس کو ڈسپلے کرے گا, لیکن یہ کہ یہ انڈر کنٹرول رہے گا. میں نہیں فیل کرتا کہ اسپارکس اتنے زیادہ ہوں گے کہ یہ کنفیگریشن آ جائے. ٹھیک ہے جنرل صاحب, یور ٹیک آن دس, کیا کیونکہ میں اس طرح ایکسپلین کروں. جی میں ذرا ایکسپلین کروں آپ کو. دیکھیے بات یہ ہے, آرڈینریلی اگر انڈیا کو اعتراض تھا کہ جی چائنیز وہاں پہ روڈ کنسٹرکٹ کر رہے ہیں, ہاں جی, اور اس علاقے میں نہیں کرنا چاہیے تھا جو کہ بھوٹان کلیم کرتا ہے, اور پھر خاص طور پہ وہ انڈیا کا کلیم علاقہ, کلیم علاقہ نہیں تھا, بھوٹان کا ہی تھا, اور بھوٹان کے ساتھ ان کی اپنے ایگریمنٹ ہیں, تو انڈیا کو بھوٹان کے بہاف پہ یا بھوٹان سے پروٹیسٹ کروانی چاہیے, تو جو نارمل طریقہ ہے, اور چائنا سے. لیکن جل صاحب, بھوٹان انڈیا کا اتحادی ہے اور چین کے کوئی تعلقات نہیں ہے بھوٹان کے ساتھ. وہ ٹھیک ہے, میں اسی پہ بات کر رہا ہوں. جی کہ اگر وہ اس نے کیا ہے تو پروٹیسٹ کرنا چاہیے تھا, جو عام طریقہ کار ہے. انڈیا نے ایک بڑا رسکی اور بولڈ سٹیپ لیا ہے, اور اس کا یہ گیمبل اس کو پے کر گیا ہے. وہ یہ ہے کہ انہوں نے بجائے پروٹیسٹ کرنے کے, بجائے چائنیز کو ڈپلومیٹک چینل کے تھرو انگیج کر کے روکنے کے, انہوں نے سیدھا ملٹری ایکشن کیا اور ان کے ڈوزر وودر چیزیں ساری وہاں سے ہٹوا دیں اور خود بیٹھ گئے. چائنا نے پہلے دھمکیاں دیں, چائنا نے کہا کہ جی ہم بات چیت نہیں کریں گے اس وقت تک جب تک کہ انڈیا ٹروپس ودرا نہیں کرتا, لیکن مہینہ گزر گیا, چائنا نے کچھ نہیں کیا, اور اب صورتحال یہ آ گئی ہے کہ انہوں نے ٹروپس ودرا نہیں کیے بلکہ وہاں پہ ری انفورس کر دیا ہے, اور ٹروپس بھیج دیے ہیں انڈیا نے, اور چائنا نے کچھ نہ کچھ بیک چینل پہ گفتگو شروع کر دی ہے. اس مہینے کے آخر میں اگلے ہفتے اجیت دوول جا رہے ہیں چائنا نیگوشیشن کرنے کے لیے. چائنا ان کو کیوں ویلکم کر رہا ہے اگر اس نے یہ شرط رکھی تھی کہ جی ہم بات چیت. لیکن جن صاحب, یہ کیا حقیقت نہیں ہے کہ یہ بھارت کی زیادہ خواہش تھی, اور بھارت کی جانب سے ایسے بیانات پہلے سامنے آئے کہ وہ مذاکرات سے اس مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں, اور پھر چین نے ویلکم کیا؟ جو آپ بات کہہ رہے ہیں اس سے مجھے بالکل ایک مختلف تصویر دکھائی دے رہی. وہ مختلف ہے. دیکھیں چائنا کی کنڈیشن تھی کہ بات چیت, اس بھارت کہتا تھا بات چیت کریں, لیکن وہ کہتے تھے کہ بات چیت اس وقت ہوگی جب انڈیا ٹروپس ودرا کرے گا. انڈیا نے کہا جی ودرا نہیں کریں گے, بات چیت کرنی ہے تو کر لو. تو چائنا تیار ہو گیا. یہ انڈیا میں اگر آپ انڈین رائٹرز کو پڑھیں تو وہ اس کو بہت بڑی وکٹری دے رہے ہیں, قرار کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ چائنا بالکل اب بات چیت پہ آمادہ ہے, اور انڈیا نے ٹروپس ودرا نہیں کیے, انڈین اسٹریٹجی کامیاب ہے, اور انڈیا بھی چائنا کی بولی قبول نہیں کرے گا. یہ تبدیلی ہے اس سٹانس میں کہ ایک طرف ایک قوم جو بکری کی طرح بہیو کرتی تھی, وہ آج آپ دیکھیے کہ چائنا کے اوپر چڑھ دوڑی ہے, اور اس کو کوئی خطرہ نہیں کہ ہمیں اٹھا کے باہر ماریں گے. وہ دے آر پریپیئر ٹو ریسیو دیم. انہوں نے اپنے ری انفورس کر دیا سارے وہاں پہ جتنے بھی ان کے ڈیفنسز تھے یا جو بھی ایریا تھا, اور وہ چائنا کو کہہ رہے ہیں کہ بات کرنی ہے تو کرو, اور اجیت دوول جا رہا ہے وہاں پہ. اب سمجھتے ہیں کہ بھارت اتنا مضبوط ہو گیا ہوا ہے, اور چین اس بات کو سمجھتا ہے. مضبوط کے علاوہ جو چائنا کو میں پہلے, سب سے پہلے میں نے بات کی تھی, جو امریکہ کی سرپرستی ہے وہ, اور انڈیا تھوڑا بڑھ کے کام کر رہا ہے تاکہ چائنا کے مقابلے میں ہو یا پاکستان یا خطے میں, سارے امریکہ اپنا پورا ویٹ اس کے پیچھے ڈال دے, اس کو نظر آ جائے کہ چائنا کو چیلنج کرنے کے لیے انڈیا تیار ہے. تو آپ اسے مزید جتنا بھی مضبوط کرنا ضروری ہے. آخر میں مجھے صرف جن صاحب یہ بتا دیجئے گا, آپ مزید اس معاملے کو بڑھتا ہوا نہیں دیکھ رہے؟ آپ کے خیال سے دس ول سیٹل ڈاؤن, کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ مجھے یہی لگتا ہے کہ گفتگو کے نتیجے میں کوئی, کیونکہ انڈیا نے یہ تجویز کیا ہے کہ ہم ٹروپس وڈرا کریں گے پرووائڈڈ چائنا بھی وہاں سے وڈرا کرے. اس کا مطلب ہے چائنیز سڑک چھوڑ دیں, اور جو ڈوزر اور چیزیں ویزیں جو کچھ تھیں وہ بھی وڈرا کر جائیں, انڈیا بھی وڈرا کر جائے گا. اگر یہ چیز ہو جاتی ہے انڈیا کی فتح ہے, اور میرا اپنا خیال ہے کہ نتیجہ یہی ہوگا. چائنیز نے اگر کچھ کرنا ہوتا تو مہینے میں کر دیتے, انہوں نے کیا نہیں. اب انڈیا وہاں پہ اور مضبوط ہو گیا, ان کے ڈیفینس جتنے مضبوط ہوتے جائیں گے چائنیز کے لیے اتنے مشکل ہوتا جائے گا. تو یہ نعرے اور پہاڑ کھود دیں گے تو یہ ہوگا وہ ہوگا, یہ باقی ساری باتیں, میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا. انڈیا نے چائنا کو ٹیسٹ کر کے دیکھ لیا ہے, یہ ہمارے لیے بھی بڑا ڈیمیجنگ ہوگا. ایک وقت پہ چائنا کا ایک ہوا ضرور موجود تھا, اگر چائنیز اس معاملے میں وہ بیک فٹ پہ چلے جاتے ہیں, گھٹنے ٹیک دیتے ہیں, تو ہم پورے خطے میں آپ سمجھ لیجئے ہمیں بھی اور چائنا کو بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا. بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جنرل امجد شعیب صاحب آپ کے وقت. یہ ہماری جو سٹوری ہے یہ ہے جو ایک ریسنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے انڈیا اور چائنا کے درمیان, جو ایسکلیشن اچانک بڑھ گئی ہے, دونوں ملکوں کے درمیان بہت تناؤ کی کیفیت آ گئی ہے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک جگہ ہے بھوٹان اور چائنا کے بارڈر پر, چائنیز میں اس کو ڈانگ لینگ کہتے ہیں,
और वैसे उसको दोकलम। आपका हमारे चैनल न्यूज ब्लास्ट में स्वागत है। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकॉन को दबाना ना भूले ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे।